बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे आज पेश आने वाले अफसोसनाक तैयारा हादसे से। PIA का तैयारा लाहौर से कराची के लिए रवाना हुआ और लैंडिंग से ठीक 1 मिनट पहले तैयारा जो है वो गिर कर तबाह हो गया। आबादी पर रिहायशी जो मकानात थे उन पर गिरा ये तैयारा और बताया जा रहा है कि 1:10 पर ये इस तैयारे ने परवाज़ भरी थी और 99 मुसाफिर और 8 अमले के अफराद जो थे इस तैयारे में जो सवार थे। कुछ ऐसी इतलात भी हैं कि कुछ मुसाफिर ऐसे हैं जो खुशकिस्मती से ज़िंदा भी बच गए हैं। इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। ब्यूरो चीफ कराची असलम खान हमारे साथ मौजूद हैं। असलम, इब्तदाई तौर पर इस तैयारा हादसे के हवाले से अब तक क्या मालूमात हैं आपके पास? देखिए, इस तैयारे के हवाले से ये बताया जा रहा है कि 1 बजे इसने परवाज़ करनी थी लाहौर से कराची। इस तैयारे ने आना था, चंद मिनट की ताख़ीर से इसने परवाज़ भरी वहाँ से। और जिस तरह बताया जा रहा था कि पहले तो कहा गया था कि इसमें तकरीबन जो है वो 108 लोग हैं जिसमें 99 मुसाफिर हैं, लेकिन अब जो एविएशन डिवीज़न के तर्जुमान हैं और इस हादसे के हवाले से जो फोकल पर्सन है अब्दुल सत्तार खुकर साहब, उनका ये कहना है कि इस परवाज़ पर 91 मुसाफिर थे और अमले के 8 अफराद सवार थे। इस तरह जो मजमूई तादाद बनती है इस तैयारे में हादसे का शिकार होने वालों की, वो तादाद बनती है 99। तो ये तादाद 99 है। और जो ज़ख्मी लाए गए हैं जिला अस्पताल, उनकी तादाद बताया जाता है कि 15 है और 11 लाशें लाई गई हैं अब तक जिला अस्पताल में, जिनमें 2 ख़वातीन भी शामिल हैं। ये तैयारा एक बस्ती पर जो मॉडल कॉलोनी का इलाका है और उसके साथ एक सोसाइटी है काज़माबाद, उस पर गिरा था ये। वहाँ पर 4 मकानात ऐसे हैं जिन पर यह बराह रास्त गिरा। 4 मकानात को बराह रास्त इससे नुकसान पहुँचाया और कुछ जुज़वी नुकसान 2 से 3 मकानात हैं जिनको पहुँचा। तकरीबन 6 से 7 मकानात भी इससे मुतासर हुए तैयारा जिस पर ये गिरा था। तो मुमकिन तौर पर जो ज़ख्मी लाए गए हैं वो इस हादसे में जो मकानात तबाह हुए हैं उसके लोग भी हो सकते हैं। बड़ा गुंजान आबाद सा इलाका है और एयरपोर्ट के बिल्कुल सामने ये आबादी है। बिल्कुल बहुत डेंजरस, अगर हम कहें कि जितना कहा जाता है कि 1.5-2 किलोमीटर दूर होना चाहिए, तो ये आबादी खासी करीब है। और यही वजह है कि अगर ये तैयारा थोड़ा सा, अगर 1-2 मिनट इसको मिल जाते, लैंडिंग इसकी हो जाती, तो ये इस हादसे का शिकार ना होता। पहले अभी इब्तिदाई तौर पर तो ये कहा जा रहा है कि इस तैयारे के जो इंजन है वो फेल हो गए थे और 2:35 पर कप्तान ने कंट्रोल टावर को जो मेडे की कॉल दी थी, जो एक इमरजेंसी कॉल होती है, और जो ऐनी शाहिदीन है उनका भी कहना है कि तकरीबन 2:35 पर उन्होंने इस तैयारे को बहुत तेज़ी से नीचे की तरफ आते देखा गया। कंट्रोल टावर से भी जो इस तैयारे का राब्ता जो 1:10 की लाहौर से जो परवाज़ हुई थी और कराची पर जब उसकी लैंडिंग 2:35 होनी थी, तो उससे उसी वक्त लगभग कंट्रोल टावर के रडार से भी ये तैयारा गायब हुआ और उसी वक्त यकीनी तौर पर यह हादसे का शिकार हुआ था और यही वजह थी। तो ये अब तक की सूरत हाल के इसमें 99 मुसाफिर और अमले के जो मजमूई तौर पर 99 लोग, 91 मुसाफिर, 8 क्रू के लोग हैं। कुछ जख्मी और जिला अस्पताल भी पहुंचा दिए गए, लाशें भी पहुंचा दी गई हैं। अभी भी वहाँ पर इमदादी कार्रवाई जारी हैं। जो शवाहिद इकट्ठा करने वाली टीमें हैं, जब मुकम्मल हो जाएगा रेस्क्यू काम तो उसके बाद वहाँ से शवाहिद इकट्ठी किए जाएंगे। कार्रवाइयाँ जारी हैं, शवाहिद भी इकट्ठे किए जाएंगे। बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ कराची असलम खान हमारे साथ मौजूद थे। हबीब साहब, ईद की खुशियों से कबल बड़ा दिल को वो बस निढाल कर देने वाला हादसा आज पेश आया। देखिए, तैयारे का हादसा जो है उसकी खौफनाक और ख़तरनाक बात यही होती है कि खुदा न खास्ता जब वो हवा से ज़मीन पर आता है तो उसके बाद ज़्यादातर इम्कानात ये होते हैं कि खुदा शायद कोई भी ऐसा शख्स ना हो जो सर्वाइव कर सका हो। लेकिन अब तक जैसे बता रहे हैं असलम खान साहब के शायद कुछ लोगों के बारे में ये इत्तला है कि जो ज़ख्मी लाए गए हैं उनमें कुछ ऐसे लोग भी हों जो शायद उस जहाज़ के मुसाफिर हों। तो अल्लाह ताला से दुआ ये है कि अल्लाह ताला इन सब लोगों को, अपने जो इसमें मुतासरीन हैं उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता करे, और जो इसमें वफ़ात पा गए हैं, जो अल्लाह के हुजूर हाजिर हो गए हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। और फिर हमारा ईमान भी है कि हादसातन जो ऐसी मौत होती है वो शहादत के करीब होती है कि अल्लाह ताला के यहाँ बहुत सारे मामला जो हैं वो आसान हो जाते हैं। तो मेरा ख़्याल ये है कि इस पे अभी तक इमीडिएटली होता है साफियाना अंदाज तो ये होता है कि ख़बर की कुरीद में घुस जाया जाए कि असल क्या हुआ। लेकिन हमें इस मामले में हमारी रिपोर्टिंग, मैं अभी असलम की भी देख रहा तो आई एम रियली इम्प्रेस्ड के बिल्कुल भी किसी किस्म की कोई स्पिन नहीं हो रही और मीडिया का किरदार भी इस हवाले से मैं देख रहा हूँ बड़ा अच्छा है। बहरहाल हमें अब आगे देखना है कि जब रिपोर्ट्स आएंगी तो उसमें पता चलेगा कि ब्लैक बॉक्स क्या कहता है, और फिर वो जो सारी सीरियल जो कागजी कार्रवाई होती है तैयारा उड़ने से पहले तो वो क्या कहती है, तैयारे की अपनी फिटनेस के जो सबूत हैं वो कैसे थे।
تو یہ ساری چیزیں جب سامنے آئیں گی تو اسی وقت اندازہ ہوگا کہ اس حادثے کی اصل وجہ کیا ہے. لیکن بہرحال یہ حادثہ بڑا دل خراش ہے اور بڑا اندوہناک ہے. بالکل ابتدائی طور پر تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ کیا وجہ بنی، ظاہر ہے وہ جب تحقیقات ہوں گی، شواہد اکٹھے ہوں گے، پھر یہ معلوم ہو سکے گا. لیکن جب اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں تو دل جو ہے وہ بڑا غمزدہ ہو جاتا ہے. دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں، میرا تو کم از کم دیگر کسی چیز کے اوپر آج باقی بہت سے پاکستانیوں کی طرح دیگر کسی چیز کے اوپر نہ آج بات کرنے کا دل ہے، نہ آج سوچنے کا دل ہے، نہ باقی کی سیاست ہماری روز کے ہمارے چال چلن، اس کو پکڑ لو، اس کو گرا دو، اس کو گھسیٹ لو، اس کو دھرو لو. یہ اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ ان چیزوں کو پرسپیکٹو دیتے ہیں کہ زندگی کی حقیقت کیا ہے اور انسان کی حقیقت کیا ہے. میں دعا کے ساتھ جو حبیب صاحب کی دعا میں شامل ہوتے ہوئے ان لوگوں کے لیے جن کا کہ اس کے اندر جن کی جانیں گئیں، اور ان لوگوں کے لیے جو زخمی ہیں، اور خاص طور پہ ان کے لیے جن کی فیملیز پیچھے رہ گئیں اور وہ اس حادثے کو، آج کے دن کو ہمیشہ یاد رکھیں گے، ہم سب سے زیادہ شاید. تو ان سب کے لیے دعا. لیکن میں تھوڑی سی اس سے زیادہ بات کرنا چاہتا ہوں. بات صحیح ہے کہ ابھی ڈیولپنگ سٹوری ہے، ابھی تک ہمیں پتہ نہیں کہ پریسائسلی کیا ہوا، لیکن یہ پاکستان کی ریسنٹ میموری کے اندر پہلا ایئر کریش نہیں ہے یا پہلا ایئر ٹریفک ایکسیڈنٹ نہیں ہے. پاکستان اس ایکسیڈنٹ سے پہلے بھی ان چند ممالک کی ہائی لسٹ کے اندر تھا جہاں پہ سب سے زیادہ انفارچونیٹلی کبھی کوئی برڈ پلین کے اندر جا کے ٹکرا جاتا ہے، کبھی لینڈنگ گیئر کا مسئلہ پڑ جاتا ہے. ہمیں ایئر بلو جیسے حادثات اسلام آباد کے یاد ہیں جن کے بعد ان پہ رپورٹس بنی، ان رپورٹس کے اوپر کیا ہوا، کس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرایا گیا، اس کا آج تک کم از کم صفحہ مثل کے اوپر کوئی بات نہیں آئی. جب تک ہمارے، اور میں اس کے اندر جس بھی طرح آپ اس کو دیکھ لیں، آپ اس کو جس بھی طریقے سے دیکھ لیں، یا اس کے اندر پی آئی اے کے کچھ لوگوں کی، اور پی آئی اے کے کچھ لوگوں نے جان بھی دی، تو میں سب کی بات نہیں کر رہا، لیکن کچھ لوگ جنہوں نے فٹنس جاری کی، یا جو ایکوپمنٹ کے انچارج تھے، یا پائلٹ کے کانڈکٹ، دیگر چیزوں کے اندر، یا پی آئی اے کے کچھ لوگوں کی اس کے اندر غفلت ہے. اور نہ کرتے ہوئے بھی سول ایویشن اتھارٹی کی، سول ایویشن اتھارٹی انفارچونیٹلی ایک بڑا عجیب سا ہمارا محکمہ ہے، جو کہ جس کی کہ پاسٹ کارکردگی بھی کوئی اتنی زیادہ انفارچونیٹلی سرائی نہیں جا سکتی. جب ایئر بلو کا واقعہ ہوا تھا تو اس رپورٹ کے اندر بھی سول ایویشن اتھارٹی کے اوپر بہت سے سوالات اٹھائے گئے، ایئر لائن پہ بھی اٹھائے گئے، لیکن سول ایویشن اتھارٹی پہ بھی اٹھائے گئے. تو میرا اس میں سب سے زیادہ انٹرسٹ یہ ہے کہ کیا ہم ہر دفعہ اس طرح کے واقعات کو صرف ایک ریسکیو مشن، صرف ایک دعا کر دینے کے حد تک رکھیں گے، یا کسی دن اس ملک کے اندر ہماری ان اداروں کی جو کہ روز اپنی ہتھیلی میں لوگوں کی جان لے کے ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں، جن کی رسپانسبلٹی ہے کہ انشور کریں کہ ایئر کرافٹ ٹھیک ہے، پائلٹ خوش ہے، لینڈنگ گیئر چل رہا ہے، دیگر چیزیں چل رہی ہیں، کیا ان کی اکاؤنٹیبلٹی بھی کبھی ہوگی، یا ہم صرف دعا پڑھ کے تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ دیں؟ یہ جو ابھی سعد نے بات کی ہے، دراصل یہ جو دونوں باتیں ہیں یہی بنیادی باتیں ہیں کہ جب آپ تفتیش کریں گے تو بیسیکلی ان دو چیزوں کو سامنے رکھیں گے. لیکن ابھی ہم کسی کنکلوژن کی طرف جمپ نہیں کر رہے ہیں. یہ ابھی چیزیں پتہ چلیں گی کہ کیا کسی نے غفلت تھی یا نہیں تھی، یہ ابھی آگے چل کے پتہ چلے گا، یا ہو سکتا ہے الٹیمیٹلی ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ محض ایک حادثہ تھا. جب تک تحقیقات نہیں ہوتی اس کے بعد ہی معاملہ سامنے آئے گا کہ کیا وجہ بنی اس حادثے کی. بہرحال آگے بڑھتے ہیں، چینی اسکینڈل کی بات کرتے ہیں. اس کی رپورٹ جو ہے وہ پبلک کر دی گئی ہے. جہانگیر ترین شریف خاندان اور اومنی گروپ جو ہے اس میں ذمہ دار قرار پائے ہیں، جبکہ کیسز جو ہے نیب اور ایف آئی اے اینٹی کرپشن کو بھیجنے کا بھی فیصلہ کیا حکومت نے. اسی ساری صورتحال پر بات کریں گے. حبیب صاحب، ذمہ داروں کا تعین تو ہو گیا، جس میں جہانگیر ترین کا نام ہے، شریف خاندان ہے، اومنی گروپ ہے، پھر ان کو کیا پھر سزائیں بھی مل پائیں گی؟ اچھا، پہلے تو مجھے سب سے پہلے آپ کی بات پہ اعتراض ہے کہ ذمہ داروں کا تعین ہو گیا. اچھا، میں تو نہیں سمجھتا کہ اس رپورٹ میں ذمہ داروں کا کوئی تعین ہے. اچھا، پھر کیا ہوا؟ اب اس رپورٹ میں ذمہ داری ڈالنے کی کوشش ضرور کی گئی ہے. اگر میں اس کو بریفلی آپ کو بتاؤں تو سعد رسول، آپ کو بھی یاد ہوگا کہ 17 اس کے ٹی او آرز تھے. اگر آپ ان ٹی او آرز کو ڈیوائیڈ کر لیں 3 حصوں میں، ایک دوسرے سے ملتے ہوئے نکال دیں، تو میں نے اس کو 3 حصوں میں تقسیم کر کے اس رپورٹ کا جائزہ لینے کی کوشش کی ہے. وہ یہ ہے کہ چینی کی قیمت کیوں بڑھی، اس میں سبسڈی ہے، اس میں کیا ایکسپورٹ ہے، کیا اس میں مارکیٹ کے اندر کوئی ذخیرہ اندوزی وغیرہ ہے. دوسرا حصہ یہ ہے کہ اس میں حکومت کا کیا کردار ہے. اور تیسرا حصہ جو ہے وہ لکھا نہیں گیا،
وہ ان 17 TORs میں نہیں لکھا گیا. وہ یہ ہے کہ جہانگیر خان ترین کو پھنسانے کے لیے مواد زیادہ سے زیادہ مہیا کیا جائے. وہ اس میں لکھا نہیں گیا, TORs میں نہیں لکھا گیا, لیکن وہ ایک معتدبہ حصہ ہے جو اس رپورٹ کو وہ شکل عطا کرتا ہے جو اب ہے. اب دیکھیں چینی کی قیمت کے بارے میں یہ رپورٹ کہتی ہے کہ جناب گنے کی قیمت خود 19% بڑھ گئی پچھلے سال کی نسبت, تو لہٰذا 19% وہ بھی اضافہ ہو گیا. اس رپورٹ میں دوسرا الزام یہ لگایا گیا ہے کہ جناب چینی کی جو ملیں ہیں بنانے والی وہ دراصل اپنی ایکس مل پرائس یا اپنی لاگت ہی ٹھیک کیلکولیٹ نہیں کرتی, اور جو اگر ہم جو اس میں خود کیلکولیٹ کی ہے کمیشن نے, اس کمیشن نے جو رپورٹ میں لاگت کیلکولیٹ کی ہے نا جی, میرا یہ چیلنج ہے کہ پوری دنیا میں کیا آپ اپنے گھر میں مل لگا کے یہ رپورٹ لکھنے والے مجموعی طور پہ یہ 4 5 7 ہیرے جو تھے یہ ملائیں پیسے اور گھر میں مجھے اس قیمت میں گڑ بنا کے دکھا دیں جس پہ وہ چینی بنا رہے ہیں نا, اس قیمت پہ مجھے گڑ بنا کے دکھا دیں, اور پھر میں آپ کو مان جاؤں گا کہ جناب میں بھی آپ کے ساتھ مل کے شوگر ملوں پہ ہاتھ ڈالنے کی کوشش میں مصروف ہو جاؤں گا. دوسری بات, ورنہ پھر آپ یہ کام چھوڑ کے کوئی اور کام کر لیں. دوسری بات انہوں نے کہا کہ جناب ایکسپورٹ کے حوالے سے سوال پوچھا گیا کہ جناب ایکسپورٹ سے چینی بڑھی, چینی کی قیمت بڑھی. رپورٹ اس معاملے میں ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, لیکن میں نے تو جتنی یہ 300 صفحے کی رپورٹ پڑھی ہے مجھے تو کہیں اس میں یہ پتہ نہیں چلا کہ آخر یہ ایسا معاملہ تھا کہ ایکسپورٹ کی وجہ سے چینی بڑھ گئی. خود یہ بتا رہے ہیں کہ ایکسپورٹ سے پہلے چینی بڑھ رہی تھی, ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے ریزنز تو کچھ اور تھے. تیسری بات آپ اس میں انٹرسٹنگ چیز ہے, وہ کیا؟ وہ یہ ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ اس کی جو چینی کا اضافہ ہوا نا, یہ بیسیکلی مارکیٹ ڈسٹورشنز ہیں. ساتھ جو کہ خود مارکیٹس میں بھی کرتا رہے, ساتھ فارورڈ ٹریڈنگ دنیا کے کسی ملک میں غلط ہے. فیوچر ٹریڈنگ نہیں بالکل, فارورڈ ٹریڈنگ کہتے ہیں جی, فارورڈ ٹریڈنگ کی وجہ سے بھی قیمتیں بڑھ گئی. اچھا, سٹے کا انہیں نہ پتہ ہے سٹا کھیلا کیسے جاتا ہے, اور نہ یہ انہیں پتہ ہے کہ سٹا دنیا میں ہر جگہ ہر وقت ہو رہا ہوتا ہے, اور کموڈیٹیز میں بالخصوص ہو رہا ہوتا ہے. 24 آورز میں کوئی ایسا سیکنڈ نہیں ہے جب دنیا کے کسی حصے میں کوئی سٹا نہ ہو رہا ہو, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پرائسز جو ہے نا اس پہ جا رہی ہیں. اب انہیں لکھنے والوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ پچھلے دنوں کامران خان صاحب کے پروگرام میں آپ کا وزیر خزانہ کہہ رہا تھا کہ جو ہم فارورڈ ٹریڈنگ اور جو اسپیکولیشن ہے تیل کی جس کی وجہ سے اس کی قیمتیں کم ہوئی ہیں, تو ہم اس کو جا کے ہیجنگ کریں گے اس مارکیٹ میں. اول تو بطور ریاست ہمیں ہیجنگ نہیں کرنی چاہیے, آپ کو آفرین کہنا چاہیے اپنے وزیر خزانہ کو بھی کہ ماشاءاللہ ہیجنگ کرنے چل پڑا ہے. لیکن آپ ذرا تصور کریں کہ ہیجنگ اور یہ اسپیکولیشن اور ساری چیزیں جو مارکیٹ میں ایگزسٹ کرتی ہیں, آپ ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کی وجہ سے مارکیٹ میں قیمت بڑھ گئی ہے. اچھا جی, اب اس سے اب جو چینی کا جو تعین کا مسئلہ ہے سعد رسول صاحب, اس میں انہوں نے کہا کہ اس میں نا فائنینشیل کاسٹ نہیں ہونی چاہیے. میں نے ایک میرے جاننے والے ایک دوست ہیں بڑے گہرے, میں نے ان سے ایک باتوں میں ان سے پوچھا, میں نے کہا جناب یہ اس رپورٹ میں لکھا ہے کہ فائنینشیل کاسٹ جو ہے وہ چینی کی کاسٹ میں شامل نہیں ہونی چاہیے. تو انہوں نے آگے سے کہا پھر کتنے شامل ہونی چاہیے تھی. بات یہ ہے کہ جو سود ہے قرضوں کا, انٹرسٹ ہے, جو قرض کی ادائیگی ہے, وہ اگر کاسٹ میں شامل نہیں ہوگی تو پھر کہاں ہوگی. ٹھیک ہے, اسی طرح کہہ رہے ہیں کہ ایڈمنسٹریٹو جو اخراجات ہیں وہ بھی اس میں شامل نہیں ہونے چاہیے کاسٹ آف گڈز میں. اچھا, پھر تسی دس دو کتنے شامل ہونے چاہیے. اچھا, اب میں تھوڑا سا مجھے وہاں بڑھنے سے پہلے بریک نہ لے لیں, پھر بریک کے بعد ایک میں چھوٹی سی اور چیز, آخری چیز میں بتا دوں, پھر آپ بریک کی طرف چلی جائیے گا. کارٹلائزیشن, کہ جی کارٹلائزیشن, یہ جو اجارہ داریاں آپس میں مل کے رپورٹ لکھنے والوں پہ نا ہنسی بھی آتی ہے, پیار بھی آتا ہے کہ اتنے معصوم لوگوں کو کس کام پہ لگا دی. کہتے ہیں کہ جناب یہ جو گنے کی قیمت بڑھی نا 19%, دراصل انٹینس کمپٹیشن ہوا تھا گنے کی خریداری کے لیے, اور اس وجہ سے گنے کی قیمت بڑھ گئی. اچھا, اور ساتھ ہی اگلے صفحے میں یہ فرماتے ہیں کہ جب چینی بن گئی تو ساتھ ہی کہتے ہیں نہیں اس وقت یہ کارٹلائزیشن ہو. مطلب آپ کہہ رہے ہیں ایک چند دن پہلے انٹینس کمپٹیشن تھا اور اب کہہ رہے ہیں کارٹلائزیشن. پھر خود ہی کہتے ہیں کہ جناب چینی میں بڑا پروفٹ, 53 ارب روپے کا پروفٹ, جیسے وہ شہزاد اکبر صاحب بھی بتا رہے تھے, انہوں نے بنایا. شہزاد اکبر صاحب کہہ رہے اتنا پروفٹ بنایا, 53 ارب روپے کا پروفٹ بنایا, اور خود لکھ رہے ہیں کہ 27 ملین ڈیفالٹ کر گئے. مطلب یہ کیا معصوم لوگ ہیں, یہ بچے ہیں, انہوں نے پتہ نہیں. میں جہانگیر خان ترین کا پھر آپ کو بتاتا ہوں, اس پر بات کہتے ہیں کہ ساتھ آپ کی جانب بھی آئیں گے, اور حکومت اس کا کریڈٹ لے رہی ہے کہ جناب ہم نے دیکھیں وہ کر دکھایا جو پچھلی حکومتوں نے نہیں کیا. اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। रिपोर्ट तो पब्लिक हो गई है, लेकिन जहांगीर तरीन हबीब साहब वो कह रहे हैं कि वो एक एक इल्ज़ाम का जवाब देंगे। ये आईना बात, जहांगीर खान तरीन साहब ही दरअसल वो सीख हैं इस कबाब के अंदर। अच्छा, बाकी उनकी सारी वजह से ये टॉपिंग्स सब हो रहा हैं, है। ठीक है, बाकी सारा बिल्कुल खेल है। अच्छा, जहांगीर खान तरीन के ऊपर बड़े घिनौने इल्जामात ये रिपोर्ट लेके आई है। मसलन ये कहते हैं कि JDW के रिकॉर्ड के मुताबिक एक ब्रोकर मोहम्मद असलम नामी ऐसा मिला जो सट्टा खेलता था। भाई सुभान अल्लाह, अच्छा भी सट्टा खेलता था चीनी में, तो इसमें JDW का क्या कसूर है? नंबर 2, एक शख्स मुल्तान का मिला जो फॉरवर्ड ट्रेडिंग करता था। भाई सुभान अल्लाह, आफरीन है। अच्छा फिर इसमें JDW का क्या कसूर? अच्छा आगे आ जाएं। अबाद नामी एक और शख्स मिला जो JDW के माल में सट्टा करता था। अच्छा जी, बहुत अच्छा। यानी अगर मैं साद के माल में सट्टा कर रहा हूं या साद मेरे माल में सट्टा कर रहे, तो इसमें एक दूसरे का क्या कसूर है? भाई सट्टा क्या चीज़ है? अच्छा, खरीदारों को, अच्छा हाँ, ये बड़ा ही आला कानूनी नुक्ता साद रसूल साहब निकाल के लाए। कहते हैं कि JDW लोगों को इस मामले में मदद कर रही थी जहांगीर खान तरीन साहब कि उनका जो टैक्स वो बचा सके। टैक्स कैसे बचा सके? कि मैंने अगर चीनी लेनी है JDW से, मैं कहता हूं कि जनाब ये मैं उम्र रुबाब का शनाख्ती कार्ड देता हूं, इसके ऊपर चीनी दे दें। कानून ये कहता है कि अगर मैं रजिस्टर्ड हूं तो मैं 8% टैक्स दूंगा, बसूरत दीगर 11% GST दूंगा। ठीक है, तो यानी 3% ज्यादा दूंगा। यानी ये अब शरें बदल चुकी हैं। भाई अब ये तो इसमें क्या खराबी है? इसमें जब कानून ये कह रहा है कि अगर आप अनरजिस्टर्ड हैं तो आप 3% ज्यादा दे दें, तो भाई इसमें क्या खराबी है? किस तरह ये टैक्स की फैसिलिटेशन होगी कि टैक्स चोरी की? अच्छा, जब जैसे सरकार तो इसकी इजाजत नहीं दे रही। अच्छा, JDW अब जो कहता है कि जो JDW के अकाउंट्स में, बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, ऑडिटेड अकाउंट्स में, बैंक अकाउंट्स में जो पैसे हैं वो ऐसे हैं कि जो इन्होंने कहा है कि ब्रोकर्स जो हैं वो उन्होंने दिए हैं चीनी खरीदने के लिए, लेकिन जब हमने ब्रोकर्स को फोन किया तो वो कहते हैं कि जनाब ये जो चीनी के पैसे हमने तो नहीं दिए। अच्छा। भाई अब इनसे कौन पूछे? वाजिद ज़िया साहब, DG FIA मुझे फोन करे कि साद रसूल के साथ तुमने खाना खाया है, तो मैं तो कसम उठा दूंगा नहीं मैंने नहीं खाया, मैं तो साद रसूल को जानता ही नहीं। सही। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं सब झूठी है। भाई आप पाकिस्तान को नहीं जानते, आप पाकिस्तान को नहीं समझते, बिल्कुल आप इतने नाइव हैं। अच्छा, उसके बाद आगे कहते हैं कि जनाब हाँ भाई कमाल है, आमिर वारिस नामी एक शख्स है जो JDW का एक बंदा है जो 2 अरब रुपए साद रसूल साहब उसने बैंक से निकलवाए 2 साल के अंदर और जाके ला के कंपनी को देता रहा और फिर इसी तरह कंपनी से पैसे ले जाके बैंक में जमा कराता रहा। अब आप जरा तसव्वुर करें कि भाई वो रोजाना की जरूरियात के लिए कंपनियां कैश नहीं मंगवाती और इतनी बड़ी कंपनी है तो भाई आप कंपनी से पूछा, आप उससे पूछ रहे अच्छा तू पैसे को क्यों कटाए? अब वो एक राइडर या अकाउंटेंट बेचारा क्या बताएगा कैशियर कि मैंने ये पैसे कहां से निकलवाए और क्यों निकलवाए? हाँ, फिर एक और बड़ा इल्जाम लगाया कि जी ये जो JDW है, जहांगीर खान तरीन साहब जो है, ये किसानों को लोन देते हैं बीज और खाद के, इस पे नैब का केस बनना चाहिए। अब आप जरा तसव्वुर करें, लास्टली मैं इस हवाले से अर्ज करूंगा कि एक मिल है हुंजा शुगर मिल जिसका ऑडिट है, हुंजा शुगर मिल के ऊपर इल्जाम लगाया कि इन्होंने केन अकाउंट में से 75 करोड़ रुपए यानी एडिशनल निकाले जो वापस फिर अकाउंट्स में जमा करवा दिए। भाई अब इनसे कोई पूछे कि अकाउंट से पैसे निकाले, कंपनी अकाउंट से पैसे निकाले, वापस कंपनी अकाउंट्स में आ गए, तो अब तो वो डिक्लेयर्ड अमाउंट है। सही। और आप उस पर कह रहे हैं नैब का केस। इस रिपोर्ट के मुतल्लिक मैं सिर्फ आखिरी बात करूंगा, ये ना फोरेंसिक है, सही, ना कानूनी है, ये पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी की बिजनेस को ना समझने की का एक तहरीरी सबूत है। इस रिपोर्ट के लिखने वालों, इस रिपोर्ट के लिखवाने वालों को ना पाकिस्तान के बिजनेस के बारे में पता है और चीनी के बारे में तो बिल्कुल नहीं। सही। इस रिपोर्ट के हवाले से हबीब साहब ने काफ़ी तफसीली हमें बता दिया जो फ्लॉज हैं। कानूनी हैसियत क्या है इस रिपोर्ट की? क्योंकि जहांगीर तरीन भी कह रहे हैं कि वो एक एक इल्ज़ाम का जवाब देने जा रहे हैं। अदालत में जाए तो रिपोर्ट क्या होगा? सबसे पहले तो मैं वाज़ेह करूं कि मेरा ख्याल है कि जो चीनी ग्रुप्स का डिफेंस हबीब अकरम साहब ने पेश किया है, इतना तो मेरा ख्याल है कि वो खुद नहीं पाकिस्तान के बिजनेस का जो डिफेंस हबीब अकरम साहब ने पेश किया है, मेरा ख्याल है ये तो JDW और ओमनी ग्रुप और हमजा शहबाज और दीगर लोग वाजिद ज़िया साहब के सामने खुद भी पेश नहीं कर सके। अच्छा। जिस तरह की फॉल्ट्स हबीब साहब ने निकाली, ये तो तकरीबन
اس کے بعد تو میرا خیال ہے کہ ہمیں ردی کی ٹوکری میں پھینک دینی چاہیے یہ کمیشن کی رپورٹ بھی. اور کیونکہ میں یہ حبیب صاحب کی کنسسٹنسی کی میں داد دینا چاہتا ہوں, کیونکہ آج تک جتنی بھی انکوائری رپورٹس آئی ہیں حبیب صاحب کا ان تمام کے بارے میں تقریباً یہی رد عمل تھا. اچھا, جب پینما کی رپورٹس آئیں وہ بھی کچھ ہیرو نے کی, سپریم کورٹ نے مان لی, ساری انویسٹیگیٹو ایجنسیز نے مان لی, احتساب کی عدالت نے مان لی, اس پہ کنوکشن ہو گئی, سپریم کورٹ نے سو موٹو میں. حبیب صاحب نے کہا یہ انویسٹیگیشن رپورٹ ٹھیک نہیں, یہ انویسٹیگیشن رپورٹ نہیں چل سکتی. انجام یہ ہوا ہے کہ اس کے اوپر ایک سابق وزیر اعظم تاعمر نااہل ہو چکے ہیں, اور باقی 3 فیملی ممبرز جو ہیں وہ اس وقت سزا یافتہ ہیں. یہ اس کا انجام ہوا. جب جے آئی ٹی کی رپورٹ آئی فیک اکاؤنٹس والی, تو حبیب صاحب میں تھوڑی سی اس میں سافٹنس تھی, لگا کہ فالودے والے کے اکاؤنٹ سے اگر 5 ارب روپیہ نکل آئے تو پھر کیسے اب اس کو جسٹیفائی کریں گے, تھوڑا سا مشکل ہے, تو تھوڑی سی لچک آئی. لیکن اب اس رپورٹ کے اندر بھی مجھے تو تقریباً پینما کے دن واپس یاد آ گئے کہ جو اس جے آئی ٹی رپورٹ کے ساتھ حبیب صاحب نے کیا تھا تقریباً وہی اسی کے ساتھ ہو رہا ہے. میں قانون کی تھوڑی سی بات کروں اس کے اندر. یہ افیکٹولی صرف ایک انویسٹیگیشن رپورٹ ہے, رائٹ. تو یہ اس کے اوپر سزا کا تعین اس رپورٹ کی بیسس کے اوپر نہیں کیا جا سکتا, اس کو بھی ایک قانون کے پورے پروسیس کے اندر سے اچھا صاحب, اب اگر فرض کرو میرا نام اس رپورٹ پہ ہے, میں اس کو چیلنج کروں, اس کا کیا میں گزارش کروں. سب سے پہلے اگر یہ رپورٹ یہاں سے آگے نہ جائے, اگر یہ رپورٹ یہاں تک ہی رہے اور ختم ہو جائے, مطلب اس کے بعد اس پہ کوئی کاروائی نہ ہو, تو سیاست میں تو بہت سی ہلچل ہوگی, قانون کا اس کے ساتھ کوئی زیادہ تعلق نہیں ہے. اس وجہ سے نہیں ہے کہ ایف آئی اے, پولیس, نیب آئے دن لوگوں کے خلاف انویسٹیگیشن کرتے ہیں, کر سکتے ہیں, کسی بھی لمحے کر سکتے ہیں, لیکن انویسٹیگیشن کر لینی یا انویسٹیگیشن کی رپورٹ کے اندر کسی کو سزا, کسی کو گناہگار کہہ دینا, اس بندے کی گناہگاری کی دلیل نہیں ہے جب تک وہ کسی مثبت عدالت کے اندر نہ جائے, اس کو کنفرنٹ کرنے کا موقع نہ دیا جائے, جو گواہان پیش ہوئے ان پہ جرا نہ ہو, جرا کے بعد دلائل نہ دیے جائیں, دلائل کے بعد ایک پراپر عدالت کے تھرو سزا نہ ہوئے. جس طرح میں نے جس وجہ سے شروع میں پینما اور فیک اکاؤنٹس جے آئی ٹی والی چیز کا ذکر کیا, وہ تھوڑا سا قانون کا پروسیس سمجھانے کے لیے بھی. اس میں بھی یہی ہوا تھا کہ ایک انویسٹیگیشن کی رپورٹ بنی, ہم سب نے کہا, کچھ لوگوں نے کہا چور چور چور, کچھ نے کہا نہیں, پھر کچھ نے کہا چور چور چور, کچھ نے کہا نہیں, لیکن وہ تمام چیزیں شواہد کے ساتھ اسی انویسٹیگیشن رپورٹ کے تحت, اس میں صرف ایک ایڈیشن بات یہ تھی کہ سپریم کورٹ بھی انوالو تھی, لیکن اگر آپ سپریم کورٹ چھوڑ دیں, وہ انویسٹیگیشن رپورٹ نیب کے سامنے آئی. نیب کے پاس اختیار تھا کہ وہ ازسر نو اس پہ اپنی انویسٹیگیشن بھی کرے, بلکہ سپریم کورٹ نے تو اس آرڈر کے اندر, پینما کے اندر یہ کہا بھی تھا کہ نیب کو ہم 30 دن دیتے ہیں کہ وہ ایڈیشنل انویسٹیگیشن بھی کرے. تو جو چیزیں نیب کو ریفر کی جا رہی ہیں اس رپورٹ میں, وہ نیب ایز اے بیسز اس رپورٹ کو لے گی, لیکن اپنی انویسٹیگیشن اس کے اوپر مزید کرنے کی مجاز بھی ہے. اس انویسٹیگیشن میں یہ کہنے کی بھی مجاز ہے کہ ڈی جی ایف آئی والی رپورٹ غلط تھی, کہ یہ بھی کہنے کی مجاز ہے کہ اس رپورٹ کے اندر یہ 5 چیزوں سے ہم اگری کرتے ہیں, 3 سے نہیں کرتے, یہ بھی کہنے کی مجاز ہے کہ ایکچولی پوری نہیں تھی, میں مور اوور بھی کرنا چاہتا ہوں. تو ایک اس کے اوپر پراپر انویسٹیگیشن کا مزید پروسیس ہو سکتا ہے. دوسری آپشن یہ ہے, یا انویسٹیگیشن مزید ہو یا نہ ہو, آئیدر وے یہ متعلقہ عدالتوں کے سامنے یہ کیسز جائیں گے. جو نیب کے کیسز ہیں وہ نیب کے سامنے جائیں گے, جو اینٹی کرپشن کے کیسز ہیں وہ اینٹی کرپشن کے سامنے جائیں گے, جو ایف آئی اے ریلیٹڈ کیسز ہیں وہ ایف آئی اے کے سامنے جائیں گے, متعلقہ عدالتوں میں کیسز جائیں گے. اور ان عدالتوں کو پراپر ٹرائل کے بعد اس نتیجے پہ پہنچنا پڑے گا کہ کیا واقعی قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے, کرائم کمٹ ہوا ہے. ایک بات بتاؤ کہ نیب جو ہے, نیب کے پاس, جیسے اس میں کئی بلوں کے بارے میں کہا ہے کہ وہ نیب کے پاس چلے گئے, نیب کے پاس کیا یہ ایز فیکٹ جائے گی رپورٹ, یا نیب اس پہ فردر انویسٹیگیٹ کرے؟ نیب کے پاس یہ اختیار ہے کہ نیب اس کو فردر انویسٹیگیٹ کرے, بلکہ آپ, میں نے جس طرح کہا کہ اس کی ہمارے پاس پریسیڈنس یہ ہے کہ پینما کی جے آئی ٹی جو سپریم کورٹ کی سپرویژن میں ہوئی, اس کو بھی جب نیب بھیجا گیا تو ساتھ آرڈر کیا گیا کہ ہم نیب کو کہتے ہیں کہ 30 دن میں آپ مزید اپنی انویسٹیگیشن بھی کر لیں, اور اس کے بعد آپ ریفرنس فائل کریں. بریک بہت ضروری ہے, بریک کے بعد یہیں سے کنٹینیو کر لیتے ہیں, اسی نقطے سے کنٹینیو کر لیتے ہیں. کراس کر دیں. ابھی وقت ہے بریک کا, بریک کے بعد واپس آتے تو مزید بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। साद आप कानूनी नुक्ता एक्सप्लेन कर रहे थे। जी, मैं गुजारिश कर रहा था कि ये इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट की जितनी भी चीज़ें हों, सबसे पहली बात कि ये इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट अब मुतल्लिका एजेंसीज़ के पास जाएगी, लेट्स से कि नैब के पास, और जिनके पास अपना इख्तियार होगा कि वो मज़ीद इन्वेस्टिगेशन करें। वो मज़ीद इन्वेस्टिगेशन के बाद इस तीन में से एक नतीजे पे पहुंच सकते हैं। या वो कह सकते हैं कि रिपोर्ट दुरुस्त है, या वो कह सकते हैं रिपोर्ट दुरुस्त नहीं और इसमें एलिगेशंस गलत लगाई गई हैं, या वो कह सकते हैं रिपोर्ट कुछ हद तक दुरुस्त है, इसके ऊपर बल्कि मजीद भी हमने इन्वेस्टिगेशन करने से पता चला है कि ये दो या तीन काम हुए। एक जुमला जिसके बाद एक पूरा ट्रायल का प्रोसेस चलेगा जिसमें दीगर लोगों को आके साथ मुलव्वस होना पड़ेगा, मतलब जो अक्यूज्ड हैं वो तो फिर अदालती मामला है, वो तो अदालती मामला। सही हो गया। साथ ये बताओ, जहांगीर तरीन साहब को अगर डिफेंड अपना करना पड़े इस पे लगाए गए एलिगेशंस, उसका डिफेंस क्या है और किस लेवल? देखिए, जहांगीर तरीन साहब के मेरिट्स पे तो बहुत से डिफेंसेस हैं, कुछ की उन्होंने तज़किरा भी किया। ये जो टैक्सेस वाली आपने बात की, मैं यहाँ पे बात वाज़ेह करता चलूं कि जितने भी लोग हैं जो शुगर इंडस्ट्री में जहांगीर तरीन साहब के कंपेटिटर्स भी हैं, उनमें से भी अक्सर लोगों से बात करें तो वो कहते हैं कि जहांगीर तरीन साहब का बिजनेस जो है वो बड़ा अबव बोर्ड है। अच्छा। वो बहुत से लोग तकरीबन तमाम लोग इस बात पे एग्री करते हैं कि जहांगीर तरीन साहब का बिजनेस अबव बोर्ड है, कि जहांगीर तरीन साहब शुगर की इंडस्ट्री के अंदर वो ओमनी ग्रुप वगैरह की तरह काम नहीं करते या दीगर लोगों की तरह काम नहीं करते। वो अपनी चीजें डिक्लेयर करते हैं, बिजनेसेस को उन्होंने डिक्लेयर किया हुआ है, वो टैक्स की इनकम पे करते हैं, वो क्योंकि पॉलिटिशियन है तो उनकी क्लीन बिजनेसमैन। जी, और डिफेंस पे बताओ। डिफेंस मैं गुजारिश करूं कि पहले मैं जरा प्रोसेस जहांगीर तरीन साहब के डिफेंस का बता सकूं। मेरिट्स के ऊपर तो जो डिफेंस होंगे वो तो अपने वो रेज करेंगे, जो कि कुछ वो कर भी रहे हैं, कुछ उन्होंने बात पहले भी की जब इनिशियल रिपोर्ट आई। इशू ये है कि प्रोसेस क्या होगा। जहांगीर तरीन साहब के पास 3-4 चीजें हैं प्रोसेस की जो कि अपने दिफा के अंदर वो पेश कर सकते हैं। सबसे पहली बात यह है कि इस रिपोर्ट के खिलाफ, इस रिपोर्ट की फाइंडिंग्स को वो ऑब्जेक्शंस फाइल कर सकते हैं या इसको चैलेंज कर सकते हैं। कह सकते हैं, मैं गुजारिश करूं, चैलेंज वो वैसे तो कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन में भी कर सकते हैं, अदालत हाई कोर्ट के सामने भी कर सकते हैं कि जी ये मेरे खिलाफ एक एलिगेशन लगाई गई है, इस एलिगेशन के ऊपर मेरे खिलाफ नैब के अंदर केस चल रहा है, मुझे नैब के केस के अंदर ये नोटिस आ गया, लेकिन मेरे से तो ये सवाल पूछे ही नहीं गए थे, मेरा जो मैंने रिकॉर्ड दिया था वो तो इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा ही नहीं बनाया गया था, या मेरे जो डिफेंसेस थे जो मैंने बताए थे वो तो दुरुस्त तरह से लगाए नहीं गए। मैं इस रिपोर्ट के बेसिस को चैलेंज करता हूं कि ये रिपोर्ट जो है ये इन्होंने मेरी चीजें प्रॉपर्ली नहीं इंक्लूड की। अच्छा। साथ ही साथ उनका दूसरी जो स्टेज है डिफेंस की कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन के अलावा, वो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी के सामने है, क्योंकि अब जब नैब नोटिस भेजेगा, जब ये रिपोर्ट नैब के पास जाएगी और नैब नोटिस भेजेगा कि जी आए आपके खिलाफ फलानी चीज का हम केस शुरू करें, तो उस इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी के सामने भी, आईओ के सामने भी वो अपने दलाइल पेश करेंगे। तीसरा डिफेंस, जब ये बात अदालत में जाएगी तो नैब अदालत के सामने, तो नैब अदालत के सामने ट्रायल में भी अपने पूरे डिफेंसेस पेश करेंगे, और फिर जिस तरह के हम देख चुके हैं कि अपेलेट जुरिस्डिक्शन में भी डिफेंसेस पेश करेंगे। तो 4 मुख्तलिफ प्रोसेसेस हैं, स्टेजेस हैं, और मेरे ख्याल है कि आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि जहांगीर तरीन साहब जैसे अच्छे और सफा बिजनेसमैन जो कि सियासत को भी समझते हैं, कानून को भी, वो ये चारों डिफेंसेस अप्लाई करेंगे। चारों क्लोजिंग की जाने बढ़ने से पहले वक्त की कमी हबीब साहब, लेकिन हम जाते जाते हमें ये बताएं, आपने ये तो बता दिया कि बिल्कुल रद्दी की टोकरी में फेंक देने के काबिल है ये रिपोर्ट, लेकिन कुछ अच्छा भी है। एक सफ़ा अच्छा, वो क्या? वो आखिरी सफ़ा है। अच्छा। जिसमें कुछ रिकमेंडेशंस है बीच बीच में भी है, और वो बड़ी अमूमी सी हैं, लेकिन अगर वो लगाते, मिसाल के तौर पे उन्होंने कहा है कि शुगर रिकवरी कितनी होती है इसका तयन हुकूमत की मदद से करें, ये ट्रांसपेरेंसी का। दूसरी बात है कि शुगर मिल्स का कॉस्ट ऑडिट और कॉस्ट अकाउंट्स भी बनने चाहिए, बिल्कुल ठीक है, बनने चाहिए। तीसरा ये कंपटीशन कमीशन मुतहरिक हो जाए, वो जो सोया जी वो हुआ महल है वो भी जाग पड़े। और तीसरा है कि गोदामों की मुसलसल निगरानी की जाए, और लास्टली उन्होंने कहा है कि कंप्यूटर का इस्तेमाल भी कर लें। तो लेकिन आपको पता है कि हमारी सरकार में कंप्यूटर का मैं एक जुमला कहना चाहता हूँ, एक जुमला ये कि ये जो बात बार बार हो रही है कि शायद इसमें कार्टलाइजेशन है, शुगर की कार्टलाइजेशन है, अवाम भी इसमें यकीन करती है। जहांगीर तरीन साहब का कहना यह है कि कंपटीशन कमीशन इसे देख चुका है और कह चुका है कि इसके अंदर कार्टलाइजेशन नहीं हुई। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़, कल आपसे मुलाकात होगी। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.